अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, आप सब की दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो जी आज मैं जा रही हूँ अपने दोस्त की तरफ। उसके अब्बू की आज बरसी है, तो इंशाल्लाह वहाँ चल के आपसे मिलते हैं, क्योंकि साल गुज़रते पता ही नहीं चला। और एक साल गुज़र गया और आज पहली बरसी है। मेरी बेस्ट फ्रेंड, मेरी बचपन की दोस्त है, उनके बाबा की है जी। तो अब हम चल पड़े अपने रास्ते पर। जा रही हूँ इमाम बारगाह। और आप लोगों से ये शेयर करना था कि जो मैंने इससे पहले वीडियो अपलोड की थी, उसमें वॉइस प्रॉब्लम आ गया था कि मेरी आवाज़ ही नहीं आ रही थी आधी वीडियो बनाने के बाद। तो मैंने अब दोबारा एडिट किया। तो प्लीज़ जिन लोगों ने कमेंट किए और जिन लोगों ने देखा, वो अब मेरी इस वीडियो को दोबारा वॉच कीजिएगा। थैंक यू सो मच, क्योंकि नए नए व्लॉगर्स बन रहे हैं तो अभी इशू हो जाते हैं। खैर जी, अब निकल पड़े हम रास्ते पे और जा रही हूँ मैं इमाम बारगाह। मेरी जो दोस्त है, उसके वालिद साहब की आज पहली बरसी है। तो अल्लाह पाक उनके दर्जात बहुत ज़्यादा बुलंद करें, उनकी मग़फ़रत फ़रमाए। बहुत नेक और शफ़ीक इंसान थे और मेरे बहुत प्यारे मामू थे, मेरी अम्मी के बहुत प्यारे भाई बने हुए थे। तो खैर जी, यही ज़िंदगी का दस्तूर है, जिसने आना है उसने जाना है। अपने नेक अमाल साथ लेके जाएं हम लोग। अल्लाह पाक हम सबको ये तौफ़ीक अता फ़रमाए और अच्छाई कर सकें, नेगेटिविटी अपने अंदर से निकाल दें और हमेशा सोचें कि अच्छा करने की कोशिश करें। अब मैं पहुंच गए इमाम बारगाह और मुझे बहुत लेट हो गया था। शाम के 5 बज गए, 3 बजे का टाइम था, पर अम्मी ने पहले मुझे लिया क्योंकि मेरा घर दूर है। वहाँ से फिर अम्मी मुझे लेने आई। फिर हमने जहाँ जाना था वो और ज़्यादा कुछ दूर था। अम्मी के घर से नज़दीक है, मेरे घर से दूर है। तो खैर वहाँ पे पहुँचे, सबसे मिले, दुआए मग़फ़रत की। इमाम बारगाह में माशाल्लाह से मजलिस का एहतमाम था, आज़ादारी का एहतमाम था। तो मैं ये सब चीज़ें अटेंड नहीं कर सकी, क्योंकि जब मैं पहुंची तो मैं खाने के टाइम पे पहुंची थी। तो अब जी सबसे मुलाकात हो रही थी और खाना लोग खा पी रहे थे। खाते हुए सबको देख रही थी कि ये सोच रही थी कि देखें जी, खुशियाँ हो या गमियाँ हो, खाना है ही है। और शादियों में खुशी से इंसान खाता और गमियों में दुख के साथ। पर ज़िंदगी का दस्तूर यही चल रहा है, चल सो चल की वो है। खैर अब जी मैं पहुंची तो मेरी भांजी, मेरी जो दोस्त है, उसकी बेटी, माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरी भी बेटी है ये, और हमारी गोदों में ये पली, हमारे सामने पैदा हुई है। बेटियां कितनी जल्दी बड़ी हो जाती हैं। फिर मैं अलम पाक पे आई, मौला अब्बास इब्न अली अलैहिस्सलाम के अलम पाक पे ज़ियारत की, दुआ मांगी। इमाम बारगाह बहुत खूबसूरत बना हुआ था जहाँ पे ये एहतमाम था। और फिर मैं मिली अपने नए मेहमान से। ये मेरी इसी दोस्त की माशाल्लाह 14 साल के बाद फिर अल्लाह पाक ने बेटी से नवाजा, और बहुत क्यूट। और मैं इससे पहली दफ़ा मिली थी और मुझसे नाराज़ भी थी। अब आ गए जी खाने की तरफ। तो आप देख रहे हैं कि मैं अपनी प्लेट बना रही हूँ। पुलाव का एहतमाम था, मीठे का, फ्रूट का, माशाल्लाह बहुत प्यारा और बहुत लज़ीज़ खाना था। बस जी खाना तो है, चाहे आप गमियों में जाएं या खुशियों में जाएं, खाना ज़रूर खाना है। तो रस्में दुनिया, खाना खाया, अपनी प्लेट बना रही थी। अभी जाऊंगी खाना खाने के बाद फिर थोड़ा सा फ्रूट खाया। और आप देख रहे हैं माशाल्लाह बहुत सारी लेडीज़ आई हुई थी, सब हमारे अपने ही थे, सब हमारे अपने थे। और सबसे मुलाकात भी हो गई। गमियों खुशियों में यही होता है। और फिर मन्नत खाना खा रही थी, उसको प्लेट बना के दी, उसके साथ थोड़ा सा मैंने भी शेयर किया, क्योंकि मन्नत मेरी कहती है कि मम्मा मैं अकेली नहीं खाऊंगी। फिर मैंने अपनी मम्मा को प्लेट दी। और माशाल्लाह से अल्लाह पाक कुल जहान की माँ को सेहत ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे, मेरी वालदा को सेहत ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे, हम पर उनका साया हमेशा सलामत रहे। माएँ बहुत मीठी होती हैं। और अब हम निकले इमाम बारगाह से। मगरिब में कुछ टाइम रह गया था, और जिस दोस्त की तरफ मैं आई थी इमाम बारगाह में, जिनके वालिद साहब की बरसी थी, तो फिर उन्होंने कहा कि अब तुम बहुत लेट आई हो, तो यहाँ से अब मेरे घर चलोगी। तो मैंने फिर अम्मी से कहा कि अम्मी अब चलते हैं। तो जी ये मेरी
امی ساتھ ہیں اور ہم ماں بیٹی اب نکلیں ان کے گھر جانے کے لیے، کیونکہ مجھے واقعہ ہی لیٹ ہو چکا تھا، تو میں نے کہا کہ نہیں اچھا نہیں لگتا، اب گھر جانا ضرور بنتا ہے۔ تو ہم ماں بیٹی پھر وہاں سے نکلے، اور ساتھ میں یہ خالائیں ہیں، بڑی خالہ ہے، یہ میری چھوٹی خالہ ہیں، اور دیکھ رہی تھی مجھے ولاگ بناتے ہوئے، تو ہنس رہی تھی کہ اب تم نے ولاگنگ شروع کی ہے۔ تو میں نے کہا جی ہاں، یہ ایک اچھا ٹائم پاس ہے، ولاگ بناتی ہوں تو میرا کچھ ٹائم گزر جاتا ہے، کیونکہ سارا دن گھر کی ایکٹیویٹیز میں انسان بہت وہ ہو جاتا ہے کہ کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ تو جب سے ولاگنگ شروع کی ہے تو دل لگا رہتا ہے بچوں سے، جب میں فارغ ہو جاتی ہوں اور گھر کے کام کار سے، تو پھر میرا فوکس جو ہوتا ہے وہ اپنے ولاگنگ کی طرف ہوتا ہے۔ تو اب ہم لوگ نکلے گاڑی کی طرف جا رہی ہوں، کیونکہ بھائی نے گاڑی دور پارک کی ہوئی تھی، تو چلتے چلتے ہم پہنچ گئے اپنی گاڑی کی طرف۔ اور جی گاڑی دیکھ رہے ہیں آپ، بہت مشکل ہے بھائی ڈرائیو کرنا، اسی لیے میں نے سیکھی نہیں، اور مجھے ڈرائیو آتی بھی نہیں ہے۔ اب سیکھوں گی انشاءاللہ، اب سیکھوں گی، ولاگنگ کی خاطر سیکھوں گی۔ تو اب ہم لوگ بیٹھ گئے گاڑی میں، کیونکہ یہ نکال رہا تھا، تو جا رہی تھی میں اپنی دوست کی طرف، نکلے تھے۔ تو یہی ہوتا ہے جی، یہ بہانہ ہے ایک کہ انسان کبھی بھی نکلے اور اپنوں سے ملاقات بھی ہو جاتی ہے، اور دل کو سکون تسلی ہو جاتی ہے۔ میں جیسے پہنچی تو ماشاءاللہ سے وہ نماز مغرب ادا کر رہی تھی، تو میں نے کہا چلیں اس کو بھی ولاگ میں لیتی ہوں، اور میں نے کہا کہ میرے لیے ضرور دعا کرنا، کیونکہ میری یہ دوست میری بچپن کی دوست ہے، اور میرے لیے ہمیشہ بہت سی دعائیں مانگتی ہے۔ اور جیسے ہی ہم گئے تو شام کا ٹائم تھا، تو انہوں نے چائے کا اہتمام کیا، بسکٹس کا اہتمام کیا، ماشاءاللہ سے بہت سے لوگ آئے ہوئے تھے، تو میں نے چائے پی۔ اور پھر جی یہ جو میری چھوٹی سی لٹل پرنسس ہے، اس کو میں نے منہ دکھائی دی، کیونکہ ہمارے میں یہ ہے کہ جی تقریباً سب میں یہ ہوتا ہوگا۔ تو یہ جو میری دوست ہے، اس نے میرے بچوں کو بڑے بڑے گفٹ دیے ماشاءاللہ سے، تو میں گفٹ تو اس موقع پہ لا نہیں سکی، تو پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ جی تھوڑی سی ایک رسم ادا کریں، اور منہ دکھائی اپنی جو چھوٹی ہے اس کو دی جائے، اللہ پاک اس کا نصیب اچھا کرے۔ اور پھر ان سے اجازت لی، اور اجازت لے کے میں نکلی اپنے گھر کی طرف۔ یہاں سے میری والدہ مجھے میرے گھر ڈراپ کریں گی، اور پھر وہ اپنے گھر جائیں گی۔ تو پھر میں نے امی سے کہا کہ جی راستے سے مجھے اپنے بچوں کے لیے کچھ لینا ہے کھانے پینے کے لیے، کیونکہ لنچ تو میرا وہاں پہ ہی ہو گیا تھا، اور ڈنر میں نے گھر بنایا نہیں تھا لیٹ ہو جانے کی وجہ سے۔ تو یہاں سے پھر ہم لوگ ابھی نکل رہے ہیں، آپ کو دیکھنا ہوگا کہ پھر میں نے وہاں سے جوس پیا بلکہ، اور کچھ پارسل بھی کرائے، برگر پارسل کروائے، اور رات کے کھانے کے لیے بچوں کو صرف آج برگر میں ہی ٹال دیا کہ بھائی چلو اسی سے گزارا کر لو، کیونکہ مجھ سے پکانے کی ہمت نہیں ہے۔ اور گیس کراچی میں آج کل بہت زیادہ ایشو ہو چکا ہے کہ گیس بہت جلدی ہی چلا جاتا ہے، تو ٹائم بھی نہیں ملتا۔ اور ہم گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے، جا رہی، اور اب امی سے باتیں کرتے ہوئے، بھائی سے باتیں کرتے ہوئے، یہ دیکھیں جی یہ میری منت ہے۔ اور اب ہم پہنچ گئے ہاٹ اینڈ رول پہ، اور یہاں سے پھر آرڈر کی بچوں کے لیے چیزیں، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، اور جوس منگوائے۔ جیسے ہی جوس آیا تو جوس بہت مزے کا بنا ہوا تھا، فریش جوسز، اور مجھے پسند ہے اورنج، اور میرے بھائی کو پسند ہے بنانا، امی کو بھی پسند ہے اورنج۔ تو پھر ہم نے جی جوس پیا، جوس پی کے، اور اسی کے ساتھ میں نے یہاں پہ برگرز کا آرڈر دے دیا تھا۔ تو جیسے برگر جب تک پارسل ہو رہے تھے تب تک ہم نے پی لیا جوس، اور آپس میں باتیں کر رہے تھے دنیا داری کی۔ اور میری والدہ میرے ساتھ ہیں، بھائی ساتھ ہے۔ یہ دیکھیں جی منت تو ماشاءاللہ سے سو گئے، اسکول روٹین ہے نا، صبح سویر اٹھ جانا اور پھر رات میں جلدی سو جانا۔ تو دیکھیے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ اور اب ہم پہنچ گئے اپنے گھر، بچے کے لیے لائی برگر، اور میرے بچے کھائیں گے، اور میں نے صرف فرائز ٹیسٹ کیے، کیونکہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ میں کھاؤں نا۔ تو خیر اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نیکسٹ ولاگ کا انتظار کیجیے گا، اچھے کمنٹس کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔